नाज़रीन आदाब। 16 नवंबर 2022 मुताबिक 20 रबी उस्सानी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। इंडोनेशिया के शहर बाली में G20 सरबराही इजलास मुनक्किद हुआ। पीएम मोदी ने कहा कि बाली के साथ 1000 साल पुराना रिश्ता है। इंडोनेशिया ने इस रिवायत को जिंदा रखा है। पीएम मोदी ने कहा कि हिंदुस्तान ने दुनिया को वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रिड का मंत्र दिया। इस मौके पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी और चीनी सदर शी जिनपिंग के दरमियान G20 सरबराही इजलास में ईशाइये के दौरान मुलाकात हुई तो उन्होंने एक दूसरे से मुसाफिया किया। मशरकी लद्दाख में जारी सरहदी तातुल पर दोनों ममालिक के दरमियान कशीदा ताल्लुकात के दरमियान दोनों रहनुमाओं की इस मुलाकात ने सबकी तवज्जो हासिल की। समाजवादी पार्टी फाउंडर मुलायम सिंह यादव के इंतकाल के बाद खाली हुई उत्तर प्रदेश की यादव अक्सरती मैनपुरी सीट पर होने वाले जिमनी इलेक्शन में बीजेपी ने साबिक MP रघुराज सिंह शाक्या को इंतखाबी मैदान में उतार कर मुकाबले को मजीद दिलचस्प बना दिया है। बीजेपी के जराये का मानना है कि मुलायम सिंह यादव के न रहने के बाद अब मैनपुरी सीट पर समाजवादी पार्टी कुनबे का असर कम होगा, जिसका फायदा बीजेपी उम्मीदवार को मिल सकता है। मगर इसके बरखिलाफ SP खेमे को यकीन है कि नेताजी के इंतकाल के बाद हमदर्दी की लहर का वोट डिम्पल के खाते में ही जाएगा। आसिफ रजा को रामपुर असेंबली सीट पर होने वाले जिमनी इंतखाब में समाजवादी पार्टी की जानिब से उम्मीदवार बनाया गया है। SP के सीनियर लीडर आजम खान ने मंगल की शाम को ये ऐलान किया। केरला की नया टंकारा एडिशनल सेशन अदालत ने 2013 में किए गए अनावर नारायण नायर के कत्ल के इल्जाम में RSS के 11 कारकुनों को उम्र कैद की सजा सुनाई है। नारायण नायर को उनके खानदान के सामने कत्ल कर दिया गया था। अदालत ने कत्ल के 9 साल बाद सजा का ऐलान किया है। सजा का ऐलान करते हुए नया टंकारा एडिशनल सेशन कोर्ट ने मुजरिमों पर 1 लाख रुपए का जुर्माना भी आयद किया है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि आज़ादी के 75 सालों तक जिन लोगों ने ज़ात के नाम पर समाज के ताने बाने को नुकसान पहुंचाया और उन्हें सरकारी स्कीमों से महरूम रखा, वो सभी पसमानदा समाज की नज़र में कसूरवार हैं। मंगल को लोक भवन में महकमा देही तरक्की के जरिए मुनक़िदा मुख्यमंत्री आवास योजना ग्रामीण प्रोग्राम में योगी ने 426.94 करोड़ के अखराजात से तामीर होने वाले 34,500 मकानात के मुस्तफ़ीदीन को पहली किस्त के तौर पर 143 करोड़ की रकम मुंतकिल की, जबकि 478.49 करोड़ के अखराजात से तामीर किए गए 39,000 मकानात के मुस्तहिकीन में चाबियाँ तकसीम करने के साथ घर में दाखिल होने की मुबारकबादियाँ पेश की। मिस्टर जोगी ने कहा कि मुख्यमंत्री आवास योजना के मुस्तफीदीन को 905 करोड़ रुपए से ज्यादा की सौगात अब तक दस्तयाब कराई जा चुकी है। इंटीग्रल यूनिवर्सिटी के सेंट्रल ऑडिटोरियम में MBBS फाउंडेशन कोर्स के तलबा और तालिबात के लिए ओरिएंटेशन प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस एंड रिसर्च की जानिब से मुनज़्ज़म किए गए प्रोग्राम में तलबा और तालिबात को मेडिकल शोबे और फैकल्टी के निज़ाम तालीम व तदरीस, निसाब और कोर्स के तकाज़ों और दीगर ज़रूरी उमूर से वाकिफ कराया गया। इस मौके पर यूनिवर्सिटी के बानी और चांसलर प्रोफेसर सैयद वसीम अख्तर के मुशीर प्रोफेसर अकील अहमद ने वाज़ेह किया कि प्रोफेसर वसीम अख्तर की सरपरस्ती और जनाब मोहम्मद फौजान अख्तर की क़यादत में इंटीग्रल यूनिवर्सिटी का मेडिकल शोबा नई बुलंदियां हासिल कर रहा है। उसका बुनियादी सबब यह है कि बेहतरीन तालीमी माहौल और फ़ज़ा के साथ साथ आला पैमाने की सहूलियात की फराहमी हिंदुस्तान और बैरूनी ममालिक के तलबा को इंटीग्रल यूनिवर्सिटी की तरफ राग़िब कर रही है। पंडित नेहरू की यौम पैदाइश के मौके पर सेंटर फॉर ऑब्जेक्टिव रिसर्च एंड डेवलपमेंट और भाईचारा कमेटी ने कॉर्ड के लखनऊ दफ्तर में एक मुज़ाकरे का एहतमाम किया। मुज़ाकरे की सदारत प्रोफेसर रमेश दीक्षित ने की, जबकि प्रोफेसर नदीम हसनैन, प्रोफेसर विनोद चंद्रा, सुरेंद्र राजपूत, परवीन सिंह और अतहर हुसैन मुकर्रिर खुसूसी के तौर पर मौजूद थे। प्रोग्राम की निज़ामत प्रोफेसर नलिन सिंह ने की। प्रोफेसर नदीम हसनैन ने इस बात पर जोर दिया कि पंडित नेहरू ने दर्ज फहरिस्त ज़ात को हिंदुस्तान में उनकी मुस्तहकम शनाख्त दिलाई। सुरेंद्र राजपूत और प्रोफेसर विनोद चंद्रा ने नेहरू की कोशिशों से हिंदुस्तान की सेकुलर बुनियाद मजबूत होने पर जोर दिया। किसान लीडर के तौर पर परवीन सिंह ने नेहरू के ज़मीनी इस्लाहात के अक़दामात की वजाहत की। अतहर हुसैन ने साइंसी मिजाज पर गुफ्तगू की, जबकि प्रोफेसर रमेश दीक्षित ने आईनी मुसव्वदा साजी में नेहरू की अहम शराकत पर तफसीली रोशनी डाली। अमेठी वाक़े सेना तकर्रुरी दफ्तर के तहत आने वाले मशरक़ी उत्तर प्रदेश के 13 अजला के उम्मीदवारों के लिए अग्निपथ स्कीम के तहत 21 रोज़ा तकर्रुरी रैली 16 नवंबर से अयोध्या में शुरू होगी। सेंट्रल कमान के एक तर्जुमान
ترجمان نے منگل کو بتایا کہ اگنی پتھ اسکیم کے تحت 21 روزہ آرمی تقرری ریلی 16 نومبر سے ڈوگرا ریجیمنٹل سینٹر میں شروع ہوگی۔ بھرتی ریلی میں آرمی بھرتی دفتر امیٹھی کے تحت 13 اضلاع امبیڈکر نگر، امیٹھی، اجودھیا، بستی، کوشامبی، کشی نگر، مہاراج گنج، پرتاپ گڑھ، پریاگ راج، رائے بریلی، سنت کبیر نگر، سدھارتھ نگر اور سلطان پور کے امیدوار شرکت کر سکیں گے۔ اودھ نامہ کے جہانما صفحے کے مطابق افغانستان کے سپریم لیڈر نے ججوں کو احکامات جاری کرتے ہوئے کہا کہ ملک میں شرعی قوانین مکمل طور پر نافذ کیے جائیں، جن میں سرے عام پھانسی دینا، سنگسار کرنا، کوڑے مارنا اور چوروں کے ہاتھ کاٹنا شامل ہیں۔ ایک رپورٹ کے مطابق طالبان ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا کہ افغانستان کے سپریم لیڈر ہیبت اللہ اخوند زادہ کی جانب سے یہ حکم ججوں کے ایک گروپ سے ملاقات کے بعد جاری ہوا۔ بعض قانونی اور سیاسی تجزیہ کاروں نے کہا کہ طالبان سپریم لیڈر کی جانب سے یہ احکامات شاید شہرت میں اضافہ کرنے کے ذریعہ ہو سکتا ہے جو طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد کم ہو گئی ہے۔ ایران کی پارلیمنٹ میں انسانی حقوق کی کمیشن کی سربراہ نے بتایا کہ گزشتہ 40 برسوں کے دوران ایرانی خواتین نے جو ترقی کی ہے اس کی مثال کہیں اور نہیں ملتی۔ ایران کی پارلیمان میں انسانی حقوق کی کمیشن کی سربراہ زہرا علیان نے مزید کہا کہ بعض ممالک کے عہدیداروں کو اسلامی جمہوریہ ایران کے دورے کی دعوت بھی دی گئی تاکہ قریب سے آ کر ایرانی خواتین کی ترقی کو دیکھیں اور گزشتہ 40 سال کے دوران حاصل ہونے والی انوکھی پیش رفت سے وہ آشنا ہو سکیں۔ ایران کی رکن پارلیمان نے مزید بتایا کہ آخری اعداد و شمار کے مطابق ایران کی یونیورسٹیوں کے سائنس بورڈ کا 33% حصہ، صحت عامہ کا 70%، ڈاکٹروں کا 40% اور اسپیشلسٹ ڈاکٹروں کا 30% حصہ خواتین پر مشتمل ہے۔ جنوبی کوریا میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس یعنی کووڈ-19 کے انفیکشن کے 72,883 نئے معاملے ریکارڈ کیے گئے ہیں، جس سے متاثرین کی کل تعداد 2,62,90,877 ہو گئی ہے۔ کوریہ ڈیزیز کنٹرول ایجنسی کے مطابق کورونا کے نئے معاملوں میں بیرون ملک سے آنے والے 50 متاثرہ افراد بھی شامل ہیں۔ بیرون ملک سے متاثرہ افراد کی کل تعداد اب 53,470 ہو گئی ہے اور متاثرہ افراد سے 412 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے، جو کہ گزشتہ روز کے مقابلے میں ایک کم ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس عرصے میں 29 مریضوں کی موت سے اموات کی تعداد بڑھ کر 74,829 ہو گئی ہے۔ الجزیرہ کی خاتون صحافی شیریں ابو عاقلہ کے قتل کی تحقیقات کرنے کے امریکی فیصلے کی مرحومہ کے اہل خانہ نے تعریف کرتے ہوئے اسے ایک اہم قدم قرار دیا ہے جو ممکنہ طور پر اسرائیلی فوج کی فائرنگ سے جاں بحق ہوئی تھی۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق فلسطینی نژاد امریکی کے اہل خانہ نے اسے اہم قدم قرار دیتے ہوئے امید ظاہر کی کہ تحقیقات جامع، معتبر اور آزادانہ ہوں گی۔ قابل ذکر ہے کہ شیریں ابو عاقلہ 11 مئی کو مغربی کنارے میں اسرائیلی فوج کے چھاپے کے دوران جاں بحق ہو گئی تھی۔ فلسطینی نژاد امریکی صحافی شیریں ابو عاقلہ نے جیکٹ اور ہیلمٹ پہنا ہوا تھا جس پر پریس لکھا ہوا تھا۔ وہ جنین شہر کے مہاجرین کیمپ میں سر پر گولی لگنے سے جاں بحق ہو گئی تھی۔ وائٹ ہاؤس نے کہا ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن اور ترکیہ کے ہم منصب رجب طیب اردوان نے استنبول میں ہونے والے بم دھماکے، یوکرین سے اناج برآمد سے متعلق بین الاقوامی کاوشوں پر تبادلہ خیال کیا۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق امریکی صدر جو بائیڈن نے استنبول میں بم حملے کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ ہم اپنے نیٹو اتحادی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ دونوں سربراہان نے اتفاق کیا کہ روسی جنگ کے دوران پیدا ہونے والی عالمی غذائی قلت میں کمی لانا بہت ضروری ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔